अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल हिट न्यूज़ HD। मैं हूं आपका होस्ट सैयद ताहिर इमाम। आज हम मौजूद हैं एक ऐसी नौजवान क़यादत जो कि निडर हैं, बहादुर हैं, गरीबों के रखवाले भी हैं और बहुत दिलेर भी हैं। उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं यासिर जलाल विरक साहब, हम उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। यासिर साहब कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे खैरियत से ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। यासिर साहब, हम आपके पास हाज़िर हुए हैं आज कुछ सवालात लेकर। कुछ चीज़ें आपसे पूछनी भी हैं, कुछ सवालात भी करने हैं, तो आप तैयार हैं जी? बिल्कुल तैयार हैं जी। आवाम की खिदमत के लिए तो हम 24 घंटे तैयार हैं। 24 घंटे हमारी जो है हाज़िरी है इंशाल्लाह। बिल्कुल, जैसा सुना है कि यासिर जलाल विरक जो है बहुत बहादुर नौजवान है, दिलेर है, निडर है। लेकिन आज हमने देखने को भी दिल चाहा तो हमने नाज़रीन को भी दिखाना चाहा, तो इसलिए हम मौजूद हैं, हाज़िर हुए यासिर जलाल विरक के पास। यासिर साहब, मेरा पहला सवाल ये है कि आप ये मुझे बताएं कि इस इलाके की कुल आबादी कितनी है? इस इलाके की, ये जो इलाका है हमारा, ये छंब मोड़ कहलाता है बेसिकली, और बस्ती गरीबाबाद इसको लगती है। चक नंबर 97 है और ये लोधरा का जो है ना तकरीबन आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा इलाका है और 30 से 35 हज़ार नफूस पर ये आबादी जो है इसकी मुश्तमिल है। छमोड़ की आबादी 30 से 35 हज़ार है। तो यहाँ पर आप हमें ये बताएं कौन से थाने की हदूद में आता है ये? इसको थाना सदर लगता है। लोधरा में थाना सदर की ये हदूद है, लेकिन बदकिस्मती से थाना सदर की यहाँ पे कोई चौकी मौजूद नहीं है, जो कि 8 से 9 किलोमीटर की रेंज में ये थाना मौजूद है। तो इसका मतलब यहाँ पे फिर वारदातें और ये चीज़ें तो आम होंगी, जबकि थाना हदूद में है लेकिन यहाँ पर कोई चौकी नहीं है। वारदातें तो बिल्कुल मामूल हैं। यहाँ पे आए दिन कोई ना कोई डकैती और स्ट्रीट्स क्राइम में जो है इजाफा हो रहा है। लेकिन अगर यहाँ पे चौकी बन जाए तो मेरे ख्याल में काफ़ी सारे मसाइल जो है वो मुमकिन है कि उनका हल जो है वो निकल आएगा। अच्छा जी यासिर साहब, हमारा सवाल दूसरा ये है कि इस शहर में जो है कितनी बरादरियाँ, इस जगह पर जहाँ पर आप रिहाइश पजीर हैं, यहाँ पर कितनी बरादरियाँ जो है रिहाइश पजीर हैं? ये इलाका इस तरह का है कि यहाँ पे हर तबके से तल्लक रखने वाले लोग मौजूद हैं। यहाँ पे ओड बरादरी की जो है बहुत ज़्यादा अक्सरियत है, सैयद बरादरी जो है उसकी बहुत ज़्यादा अक्सरियत है, शाजी बरादरी बैठी हुई है, यहाँ पे मुग़ल बैठे हुए हैं। इसके अलावा भट्टी बरादरी काफ़ी कसीर तादाद में यहाँ पे बैठी है। उसके अलावा विरक बरादरी है, अरई बरादरी है। हर बरादरी से तल्लक रखने वाले कुछ ना कुछ घर यहाँ पर ज़रूर मौजूद हैं। अच्छा जी, इतनी आबादी है तो क्या आप यहाँ पर पानी की सहूलियात मौजूद हैं या पर फिल्ट्रेशन प्लांट्स मौजूद हैं इतनी आबादी के लिए? फिल्ट्रेशन प्लांट तो बिल्कुल मौजूद हैं, लेकिन इस इलाके में मौजूद नहीं है। यहाँ से तकरीबन करीब तरीन एक इलाका है आदमान, जो कि रेलवे ट्रैक को क्रॉस करने के बाद और इसके बाद एक जो मेन रोड आता है हमारा नेशनल हाईवे, उसको क्रॉस करने के बाद एक इलाका है आदमान, जिसकी टोटल आबादी 8800 पर मुश्तमिल है। जो उसमें मुंशी वाला भी आ जाता है और मैश वाला भी, और 3-4 इलाके मिलाने के बाद उसको 8800 उसके जो है वो अफराद हैं। वहाँ पे 3 फिल्ट्रेशन प्लांट दिए गए हैं, जो कि छमोड़ का बस्ती गरीबाबाद का हक था, उसके ऊपर डाका मार के वो वहाँ पे जो है ना उनको दिया गया है आदामान में। तो इस बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे हुकूमत से? बिल्कुल, हुकूमत से ये कहना चाहते हैं कि जहाँ पे 30,000 आबादी पर जो इलाका मुश्तमिल है उसको फिल्ट्रेशन प्लांट दिया जाए ताकि वो साफ़ पानी जो है वो पिएँ, ताकि बीमारियों से महफूज रहें। लेकिन काफ़ी दफ़ा आवाज़ उठाने के बावजूद भी जो हमारे यहाँ के मकामी सियासतदान हैं वो इस तरह गफलत की नींद में सोए हुए हैं कि उनको आवाम की तो बिल्कुल परवाह नहीं है। बिल्कुल वो किसी किस्म की कोई फ़िक्र नहीं करते। आवाम जो है अपनी मदद आपके तहत शाम को सुबह 5 बजे 8 बजे उठ के काम पे जाते हैं, शाम को 6 बजे वहाँ से वापस काम से आके उसके बाद वो फिल्ट्रेशन प्लांट जो यहाँ से तकरीबन 3-4 किलोमीटर की दूरी पे है, वहाँ पे जाके पानी भर के लाते हैं। ये काफ़ी लोग जो बेचारे नहीं जा सकते वो गंदा पानी पीने पे मजबूर हैं और वो बीमार हो रहे हैं। और दूसरे नंबर पे इस इलाके में सबसे बड़ी बात यह है
کہ کوئی سرکاری بلڈنگ ہمارے علاقے میں موجود نہیں ہے. سرکاری بلڈنگ سے مراد کوئی سکول جو ہے وہ ہائی سکول نہیں ہے ہمارے پاس, پرائمری سکول ہے, اور اس کے بعد ہمارے پاس کوئی ڈسپنسری موجود نہیں ہے, کوئی ہاسپٹل موجود نہیں ہے. ایک آپ کو بتاؤں کہ منشی والا میں ہی ایک ہاسپٹل دیا گیا ہے جو گورنمنٹ کی طرف سے دیا گیا ہے, لیکن وہ اسی 8800 آبادی پر مشتمل ہے. ایک علاقہ آدمان, اس کے ساتھ ایک علاقہ منشی والا, اس کو ایک ہاسپٹل بھی دیا گیا ہے, وہاں فلٹریشن پلانٹ بھی دیا گیا ہے, وہاں پہ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول بھی ہے وہاں, اور بوائز ہائی اسکول بھی وہاں پہ دیا گیا ہے. لیکن اس علاقے کو بدقسمتی سے کوئی ایسی سہولیات نہیں دی گئیں کہ وہ لوگ جو ہے اسے فائدہ اٹھا سکیں. یاسر ورک صاحب جو ہیں بتا رہے تھے کہ اتنا بڑی آبادی والا علاقہ جہاں پر سہولیات, ڈسپنسری کی سہولیات موجود نہیں, کوئی ہاسپٹل نہیں, کوئی اور پانی کی سہولیات موجود نہیں, لیکن ساتھ ہی آدموان میں 8800 کی آبادی میں یہ سب سہولیات موجود ہیں. تو گورنمنٹ سے گزارش کر رہے تھے کہ یہاں کے مقامی سیاستدان جو ہیں وہ بھی اس چیز پر ذرا غور کریں. یاسر صاحب, ہمارا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ, جیسا کہ آپ ایک نیڈر, بہادر اور دلیر انسان ہیں, اور آپ کا انٹرسٹ جو ہے کہ تو کیا آپ کی فیوچر پلاننگ کیا ہے, کہ آپ سیاست میں آئیں گے یا پھر نہیں آئیں گے؟ نہیں جی, سیاست میں تو آنے کا میرا کوئی شوق نہیں ہے, لیکن عوام کی خدمت کے لیے میں ہر ٹائم تیار ہوں. مقصد تھا صرف غریب عوام کی خدمت کرنا. کیونکہ میں جوان ادھر ہوں, میں بڑا ادھر ہوں, اس علاقے میں میری علاقے سے محبت اور بہت زیادہ ہے. جب میں ان غریب لوگوں کو دیکھتا ہوں تو میرا جو ہے دل وہ اس طرح کرتا ہے کہ میں مطلب کہ ان کی عوام کی خدمت کروں. لیکن یہاں پہ جب میں دیکھتا ہوں کہ جو ہمارے مقامی سیاستدان ہیں وہ صرف اپنی سیاست چمکانے کے لیے تو بظاہر لوگوں کے کام کرواتے ہیں, لیکن کوئی عوام کی خدمت کے لیے نہیں کرواتا. تو میں عوام کی خدمت کے لیے ہمیشہ تیار ہوں, اور انشاءاللہ 24 گھنٹے میں حاضر ہوں, عوام کی خدمت کے لیے بھی حاضر ہوں. اور جس بھی قسم کی میرے سے کوئی اگر توقعات رکھتے ہیں تو میں ان کی توقعات بھی انشاءاللہ پوری کروں گا. اور سیاست کا ابھی تک میرا کوئی پلان نہیں ہے, لیکن ہاں اگر عوام نے چاہا, دوستوں نے چاہا تو پھر دیکھیں گے فیوچر میں, کیونکہ فیوچر کو کوئی پتہ نہیں ہے انشاءاللہ. لیکن ابھی فی الحال کوئی اس طرح کا ارادہ نہیں رکھتا. جی, ابھی پلاننگ نہیں ہے سیاست میں آنے کی, لیکن عوام پر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر وہ ان سے محبت کرتے ہیں, ان کی چاہت ہے زیادہ, تو یہ ضرور سیاست میں آئیں گے اور اپنا رول پلے کریں گے. یاسر, میرا آخری سوال, کیا آپ اس ہمارے پورے پاکستان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے, کوئی میسیج آپ اگر دینا چاہیں تو پلیز؟ جی, پورے پاکستان کے لیے میرا یہ میسیج ہے کہ ہمیشہ کوشش کریں کہ تکلیف کسی کو نہ دیں, خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ اگر کسی کو تکلیف نہیں دیں گے تو میرے خیال میں آپ کو بھی کوئی تکلیف نہیں دے گا. میرا سب سے بڑا یہ میسیج ہے کہ اپنے سے چھوٹے طبقات ہیں, جو آپ کے ہمسائے ہیں, ان کا خیال رکھیں تاکہ وہ آپ کے ساتھ جو ہے نا ان کی جو ہے توقعات بنی رہیں اور وہ خوش رہیں. تھینک یو. Yes, he was Mr. Yasir Jalal Virak, and we met him. So he is interesting in the problems of people here. So meet you in the next program. See you. جی, اب چلتے ہیں یاسر جلال ورک صاحب کے علاقے میں اور ان سے, ان کے لوگوں سے مسائل جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ان کے بقول جو باتیں انہوں نے کی وہ بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھتے ہیں. جی, موجود ہے اس وقت آدمان کے فلٹریشن پلانٹ پر. مزید جانتے ہیں یاسر ورک صاحب. جی بالکل, تھینک یو. یہ وہ فلٹریشن پلانٹ ہے جو کہ حق تو تھا غریب آباد کا, بستی غریب آباد شاہ موڑ, جو 30,000 آبادی پر مشتمل علاقہ ہے, لیکن بدقسمتی سے یہ اس علاقے کو دیا گیا. اس علاقے کو بھی دینا کوئی گناہ نہیں ہے, لیکن بہرحال اس علاقے میں پہلے آلریڈی ایک فلٹریشن پلانٹ موجود ہے, اس کا بھی آپ کو وزٹ کرواتے ہیں. اس کے باوجود یہ فلٹریشن پلانٹ اس علاقے کو دیا گیا ہے جو کہ حق اس علاقے کا بنتا تھا. اور آپ ادھر دیکھیں, کم آبادی کے باوجود یہاں پہ دو فلٹریشن پلانٹ دیے گئے ہیں, اور زیادہ آبادی والے علاقے میں ایک فلٹریشن پلانٹ موجود نہیں ہے, اور لوگ گندا پانی پینے پہ مجبور ہیں وہاں پہ. بالکل, انہوں نے بتایا جہاں پر 30,000 کی آبادی موجود ہے وہاں پر کوئی ایسا فلٹریشن پلانٹ نہیں دیا گیا, بلکہ اس جگہ پر جہاں اس وقت ہم موجود ہیں یہاں پر بالکل نہ ہونے کے برابر آبادی ہے, یہاں پر دو فلٹریشن پلانٹس دیے گئے ہیں. تو سلیکٹ کیے ہوئے نمائندوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ برائے مہربانی اسمبلیوں میں اس چیز پر بھی آواز اٹھائی جائے. جی, کرا آپ نے پیسوں پہ. ہم مستری ہیں. ہاں, حکومت کی کوئی فنڈنگ نہیں ہے؟ نہیں, حکومت کی کوئی نہیں, لوگ خود پیسے جمع کر رہے ہیں. پیسے جمع کر رہے ہیں. بہت بڑا ظلم ہے یہ.
جی اس وقت میں موجود ہوں بستی چھم موڑ غریب آباد میں، جہاں پر جو ہے ہمارے ساتھ یاسر ورق صاحب بھی موجود ہیں اور دوسرے لوگ بھی موجود ہیں. ان کے مسائل کی طرف نظر دوڑاتے ہیں جی کہ ان کو کیا مسائل درپیش ہیں. جی آپ کو کیا مسائل یہاں پہ درپیش ہیں؟ ہمیں یاسر ورق صاحب آپ کی طرف لے آئے. آپ کے جو مسائل ہیں، جو پرابلمس ہیں یہاں کے، آپ ہائی لائٹ کریں پلیز. جی ہمیں کوئی کسی چیز کی طرف سے ممبر جو چیئرمین ہیں جو بھی کسی کی طرف سے ہم کو ریلیف نہیں مل رہی. گلیوں کا جو بھی خرچہ کر رہے ہیں ہم خود کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. ہمیں کسی کی طرف سے کوئی بھی ریلیف نہیں آئی، کسی قسم کی بھی، وہ کوئی بھی آگے کام کروا دے ہمارا. ہم بہت شدید پریشان ہے. یہ یاسر بھائی آیا ہماری امداد کے لیے، اللہ تعالیٰ اس کو جزا دے، ہمت دے، ٹھیک ہے. تو یہ ہمارا کام کیا جائے، مہربانی کریں. تو کئی سالوں سے یہاں پر جو چیئرمینز بن رہے ہیں، کونسلرز بن رہے ہیں، تو کوئی یہاں پہ کوئی کام نہیں کر رہا کسی طرح کا بھی؟ نہیں، کوئی نہیں کروا رہا جی، کوئی بندہ نہیں کروا رہا. کوئی بھی بنتا ہے چیئرمین ممبر بنتا ہے، ووٹ لینے کے لیے آ جاتے ہیں، ووٹ لے کے دوبارہ ہمیں کوئی دیکھتا بھی نہیں آگے گلی میں. ہم بہت شدید پریشان ہیں. اپنے خرچے پہ ہم سب کام کرواتے ہیں. یہ لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں، اپنے ہی خرچوں پر جو ہے کام کروا رہے ہیں. ہمیں ان کی طرف یاسر ورق صاحب لے کر آئے، مزید دیکھتے ہیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ جو بستی ہے، آپ یہ گلی دیکھ لیں، اس گلی میں کوئی ٹف ٹائل موجود نہیں ہے، کوئی سولنگ نہیں ہے، کچی سڑک ہے. اور یہ بچوں کو آپ دکھائیں، اگر کیمرہ مین آپ کا دکھا سکتا ہے، یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، وہ اس گندگی میں کھیلنے پہ مجبور ہیں. اور یہ گٹر لائن جو اب ڈلی ہوئی ہے، یہ لوگوں نے اپنے پیسے اکٹھے کر کے اور خود جو ہے ڈلوائی تھی. اور میں بھی ان کے ساتھ دن رات محنت کرتا تھا. ہم کمیٹی میں جاتے تھے، وہاں سے گاڑیاں بلواتے تھے تاکہ یہاں پہ یہ پانی کے گڑھے تھے یہاں پہ، اور یہاں گھٹنوں تک پانی یہاں پہ اکٹھا ہو جاتا تھا. تو یہ لوگ بیچارے یہاں پہ موٹر سائیکلوں پہ، ٹریکٹر ٹرالیوں پہ اکٹھے ہو کے 2-3 دن تک انہوں نے احتجاج کیا. اس کے باوجود کسی نے کسی قسم کا کوئی کام نہیں کروایا. لیکن میری ریکویسٹ ہے، ادھر کے جو سیاستدان ہیں وہ صرف اپنی سیاست کو نہ چمکائیں، بلکہ اس غریب عوام کا بھی خیال کریں. یہ سڑکیں سولنگیں جو ان کا حق ہے وہ ان کو دیا جائے، کیونکہ یہ آپ کے ووٹرز ہیں، یہ آپ کو ووٹ دیتے ہیں، آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، اور معاملات میں آپ کے ساتھ چلتے ہیں. تو ان کی یہ رائٹ ہے، اور کسی کا بھی رائٹ جو ہے نا اس کو لازمی دینا چاہیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام کیا ہے؟ محمد احمد. احمد صاحب، یہاں پر یہ جو ہے سڑک بنا رہے ہیں آپ لوگ، تو کیا یہاں کے کونسلرز یا چیئرمینز بنوا رہے ہیں؟ کوئی نہیں، ہم اپنے خرچہ خود بنا رہے ہیں. تو کیا یہاں خود نے برت کرا ہے، خود گیس کے گٹر بنائے ہیں ہم نے، خود نے آپ ہمت سے آپ کام کر رہے ہیں. یہاں پہ کوئی سیاستدان، کوئی بھی بندہ نہیں آتا؟ ہماری بات نہیں سنتا، کوئی ہماری بات نہیں سنتا. جب ووٹوں کی باری آتی ہے کہتے ہیں چل بھائی آ جاؤ، بھی آپ ہمارے بھائی ہمیں ووٹ دو. وہ ووٹ کے بعد ہمیں کوئی ملتا ہی نہیں ہے. تو اس بارے میں آپ کس سے سفارش کرنا چاہیں گے؟ سیاستدانوں سے کیا کہنا چاہیں گے؟ سیاست میں ہمیں کوئی فائدہ نہیں، ہم کیا ان سے کیا سفارش کریں. کوئی سیاستدان کو کچھ نہیں آکھ سکتے. انہوں کی بہت اتنے تک پہنچ ہے، انہوں کو صرف اپنا پیٹ نظر آتے، غریباں کا کچھ نظر نہیں آتا. بس اساں یہ محلے والے جڑے آپس رل مل کے جتنے سارے پیسے حصے چاہنے اساں چندہ پا کے آپ ہی کار کرنے، جتنی ساری جگہ ہوئے اتنا اساں آپ ہی بھرا پوا کرنے. باقی سیاستدانوں کا کوئی مسئلہ کوئی نہیں. سیاستدان ایک منافق ہیں، ووٹ پاؤنا ہی نہیں. اساں پا گئی ہیں انہاں تو اڈے چلے ونجو تو آدن تو آدھا مانے چوے، آدھا مانے کو چلے ونجو تو وہ آدن تو 97 چوے. ساگو دیہاتی کرے ہی پتہ کوئی نہیں 97 چاہیں یا آدھا مانے چاہیں. جی بالکل، مسائل بالکل جائز ہیں. بہت زیادہ پریشان ہیں یہاں کے لوگ. سیاستدان یہاں پہ ووٹ لے لیتے ہیں مگر کام بالکل نہیں کرتے. یہ لوگ گٹر لائن، ٹف ٹائلز وغیرہ سڑکیں جو ہیں اپنی مدد آپ کے تحت ایک دوسرے سے چندہ اکٹھا کر کے جو ہے بنا رہے ہیں. یاسر ورق صاحب، آپ کچھ کہیں گے؟ جی میں بالکل، میرے پاس کوئی الفاظ تو نہیں ہے کہنے کے، لیکن آپ ان لوگوں کا، ان غریب لوگوں کا دکھ اور درد محسوس کریں کہ ایک بندہ جو صبح 8 بجے دہاڑی کرنے کے لیے نکلتا ہے اور 500-700 جیب میں لے کے آتا ہے، وہ بندہ 200-400 روپے چندہ ڈال کے اپنی گلیاں بنوا رہا ہے. اور جو فنڈ آیا ہے سیاستدانوں کے پاس، کیا وہ علاقے کے کام نہیں کروا سکتے؟ ضمیر مردہ ہو گئے ہیں ان غریب لوگوں کے لیے. کسی قسم کا کوئی فنڈ نہیں ہے. آپ دیکھیں گلیاں، گٹر لین تک لوگ اپنے خود بنا رہے ہیں. تو میں تو اتنا کہہ سکتا ہوں کہ بس سیاستدانوں کو تھوڑا سا جو ہے نا سوچنا چاہیے کہ غریب عوام کا بھی کوئی تھوڑا سا خیال کریں، ان لوگوں کا بھی خیال کریں. ان لوگوں نے آپ کو ووٹ دیے ہیں، ان لوگوں نے آپ کے ساتھ سپورٹ کیا، آپ کے ساتھ دکھ درد میں یہ آپ کے ساتھی ہوتے ہیں. یہ نعرے لگانے والے آپ کے لوگ یہی ہوتے ہیں، اور آپ ان کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. آپ ان کی گلیوں، جب آپ کو الیکشن کے دن آتے ہیں تو الیکشن کے دنوں میں یہاں پہ 10-10 لوگوں کا ٹولہ آتا ہے کہ ہمیں ووٹ دیں، ہمیں ووٹ دیں، ہم یہ کام کروا دیں گے. اور اس کے باوجود جب الیکشن ختم ہو جاتے ہیں تو یہاں پہ کوئی، میرے خیال میں تو کوئی بستی میں کون آتا ہے؟ کوئی آیا آج تک آپ سے کسی نے پوچھا؟ میرے کوئی بھی بستی میں پوچھنے والا بندہ نہیں ہے. امان اللہ تی کر سکے ہیں کہ روڈ پکے تی کر بھی اتنا سارے اتنا گوڈے گوڈے جتنا پانی ہے گھراں دے وچ پانی اندر اٹے خراب بچے اساں بھاولپور ملتان رشتہ داراں دے گھر بھیج دیتے ہیں.
तो लैन वाले ने बंद कर दिता। ये असा आप ही इतना डाडा ट्रालियां सटा के 4 फुट गली उच्ची की है। ना साकू कमेटी ने, ना जिला कौंसल, ना MPA MNA, ना नाजम जिंदे कोल गए उन्हें कि जी साढ़े कोल तो फंड ही नहीं है, DC कोल फंड को नहीं, उडे जिला कौंसल फंड को नहीं। उन्हें कि जी तुहाडा 7 करोड़ का ग्रांट आया पे तुसी जी अमानुल्ला कोल जाओ। उडे गए उन्हें कि जी 2 दिन काम हो जाए सी। अमानुल्ला इत्थे आए रौंड करके वो फिर अज फोन चुकेगा तो अज उन्हें इंजीनियर आएंगे। अच्छा, मैं इसमें एक चीज़ ऐड करूँगा कि गरीब बंदा कोई भी है, वो अगर अपने हक की खातिर बोलता है तो सियासी पर्चे हो जाते हैं, या उसको प्रेशराइज़ किया जाता है, या उसका कोई ना कोई इस तरह का सिस्टम कर दिया जाता है कि वो बेचारा बोलने से कासिर हो जाता है। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आवाज़ उठाई है छम मोड़ की आवाम के, मैं साथ ठहरा हूँ, जब ज़रूरत होगी इंशाल्लाह मैं हर टाइम ठहरा हूँ। लेकिन मैं कोई सियासी वर्कर नहीं हूँ, मैं आवाम के साथ तो दे सकता हूँ, लेकिन मैं उनकी इमदाद ये सड़कें बनवाने में नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास कोई फ़ंड मौजूद नहीं है। लेकिन मैं सिर्फ अपने सियासतदानों को मैसेज दे सकता हूँ और डंके की चोट पे मैसेज दूंगा कि ये इनका हक है, हक हमें छीनना पड़ा हम छीन के लेंगे, और हम डरने वालों में से नहीं हैं। इंशाल्लाह जब निकले हैं तो इंशाल्लाह इनके हक, गरीब के हक की खातिर निकले हैं और इनका हक हम इंशाल्लाह ले के रहेंगे, और जो है इनको ज़रूरियात, जो इनकी ज़िंदगी की ज़रूरियात है वो ज़रूर पूरी की जाएँ, वरना फिर एहतजाज होगा इन गरीबों की तरफ से और बहुत ज़बरदस्त एहतजाज होगा। जी बिल्कुल, आपने इनकी कहानी, इनकी ज़ुबानी सुनी, इन लोगों की दर्दनाक कहानी सुनी। ये लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। खुदारा अपने ज़मीर जगाएं सियासतदान, यहाँ के लोगों को उनके मसाइल की तरफ, उनके मसाइल हल किए जाएं। आपकी बहुत मेहरबानी। आप वोट लेने के लिए तो सबसे पहले पहल करते हैं मगर काम की तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं है। सियासतदान अपना ज़मीर जगाएं। जी, इलाके के जो यहाँ पे सहाफ़ी हैं और बड़ा अच्छा नाम है उनका, नदीम पीरज़ादा साहब, उन्होंने इलाके के मसाइल उजागर करने में बड़ा मतलब कि मेरा साथ भी दिया है, और मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो मेरे साथ दिन रात वो जो है ना कोशिश करते हैं कि, क्योंकि उनका भी आबाई इलाका यही है और हर बंदा कोशिश करता है कि अपने इलाके के जो मसाइल हैं उनको हल करवाने के लिए। लेकिन नदीम पीरज़ादा साहब की अपनी जो गली है वो भी सारी ख़राब थी। उन्होंने भी मुतअद्दिद बार जो मुझे भी कहा, कई लोगों को, सियासतदानों को भी कहा, लेकिन उसके बावजूद भी मतलब कि किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया। उन्होंने भी अपने ख़र्चे पे अपने दोस्तों को कह के ला के अपनी कोई सेटिंग करवाई है, लेकिन उस गली का भी सारा हाल बुरा है। ये आपको मैंने चंद गलियों का विज़िट करवाया है, ये पूरे इलाके की गलियों का यही हाल है, सेवरेज का यही हाल है, यही निज़ाम है। और गरीब जो आप देख लेंगे, गरीबाबाद बस्ती का नाम है और गरीब लोग यहाँ पे बसते हैं। 500,000 रुपये कमाने वाला, 500,000 रुपये कमाने वाला बंदा 200-400 रुपया इकट्ठा करके अपने घर की ये सारी सेटिंग करवा रहा है। तो सियासतदानों को वोट उसने किस लिए दिया? क्या इसलिए दिया? नहीं जी, ये बिल्कुल आज अभी लगा के अभी फारग हुए हैं, अभी ये गली लगा के। अभी देखो अभी बाकी ईंट नहीं आगे, कहाँ से पूरी करें, कहाँ से लाएं? ये किस सियासतदान ने आपको लगा के दी ये गली? यार मैं तो एक मेहमान हूँ ना इधर का, ठीक है ना, मैं यहाँ का बाशिंदा नहीं हूँ, मैं फैसलाबाद रहता हूँ। तो ये गली आज खुद हाथों से जो है ना आदमी से लगा के मिलजुल के, चलो यार जो ईंटें पड़ी हैं आपने हेल्प करवाई? हेल्प करवाई है हमने। यहाँ सियासी बंदे नहीं, किसी ने नहीं, सियासी सुसी नहीं है, खुद ये घर वाला था, वो घर वाला था, ये घर वाले थे, सब मिल के हमने ये ईंटें पड़ी हुई थी ना, तो ये वहाँ खुद लगाई है। अभी बाकी देखो आगे पड़ी है, गंद मचा पड़ा है सारा, ना कोई पानी निकासी है, कुछ भी नहीं है इधर। इसकी मेहरबानी है, जो है हो सके तो बेहतर है यार, इन लोगों का, गरीबों का कोई हो जाए। ये आवाम को आप उनका गुस्सा देख सकते हैं, और इनका गुस्सा जायज़ भी बनता है कि इतने परेशान, इस गली में इतना पानी था, इन लोगों ने अपना पानी मट्टी डलवाई, फिर उसके ऊपर सोलिंग लगवाई ताकि बच्चे जो है वो बाहर जा सकें, उनका आमदरफ्त हो सके। लेकिन इनका गुस्सा आप देख सकते हैं कि कितने आवाम जो है वो कह रहे हैं कि आइंदा जो यहाँ पे वोट लेने आएगा वो हमसे किसी किस्म की कोई तवक्को ना रखे। तो मैं सियासतदानों को कहूँगा अभी भी टाइम है, मेहरबानी करें आप इस गरीब आवाम का साथ दें, ताकि ये लोग आपका साथ देती है तो हम भी आवाम में आने जितने हम भी मुँह लेके आएँ, किसी मुँह से हम इस बस्ती में आएँ, लोगों का हम सामना करें, हम किस मुँह से लोगों का सामना करें, हम क्या रिप्रेजेंट करें, हम क्या कि हम कौन सी सियासी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। हम सिर्फ आवाम के खादिम हैं, हम आवाम के साथ ठहरे हैं। अगर आवाम को इनका हक़ नहीं मिलेगा, हम आवाम के साथ मिल के एहतजाज भी करेंगे और इंशाअल्लाह ताला और अपना हक़ भी लेके रहेंगे, और हमें अपना हक़ लेना भी आता है और इंशाअल्लाह हम फिर लेके भी दिखाएंगे। क्या कर रहे हैं जी? अरे गले में पानी इकट्ठा हो गया था 2-2 फुट तकरीबन, उससे फिर दीवार गिर गई, इधर बाथरूम था, किचन वगैरह गिर गया, अभी दीवार उसको तैयार कर रहे हैं। देखें ये। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर आप ये क्या बना रहे हैं? सर ये दीवार गिर गई थी पानी की वजह से, वो बना रहे हैं इसलिए।
खुद अपने खर्चे पे? ज़ाहिर बात है, अपने खर्चे पे भर्ती गली की भी अपने खर्चे पे कराई है, और अब घरों को ऊंचा वो भी अपने खर्चे पे। यहाँ के सियासतदान, यहाँ के लोग, यहाँ के काउंसलर्स, जनरल्स कुछ कोई काम नहीं? सर कोई काम नहीं करते, और जिनके पास गए हैं उन्होंने बस यही जवाब दिया कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे जो है ना आप लोग वोट नहीं देते, जबकि वोट हमारे तकरीबन इमरान खान को ही गए थे पहले। लेकिन यहाँ का जो चौधरी है या जो भी है, कोई उसके नाम कोई पैगाम देना चाहेंगे? बस सर पैगाम क्या दें, कोई अगर ख्याल आ जाए तो कोई काम यहाँ का करा देना, करा लोगे तो ठीक है, नहीं तो फिर अल्लाह वारिस से कभी फिर हम अपने मदद आपके तहत लगा लेंगे। ये मस्जिद इमाम खुद बैठकर जो है यहाँ पर अपना घर बना रहे हैं, यहाँ पर जो है जो दीवार गिर गई थी वो बना रहे हैं, किसी को भी कोई ख्याल नहीं है। लेकिन इस गली का बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि गटर सारे बंद पड़े हुए हैं और ना ही इनकी सफाई हुई है। लोगों के घरों में पानी घुस जाता था, लोगों ने मिट्टी डाल के और बड़ी मुश्किलों से बस निज़ाम ऐसे ही चला रखा है। कोई नाली में डाल रहे हैं पानी, किसी के प्लाट में किया हुआ है, तो इसका कोई होना चाहिए हल। यहाँ के अपने जो सियासतदान हैं उन्हें चाहिए कि हमारे इलाके में आके इसका हिसाब किताब बनाएं कोई लोग। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने देखा यहाँ के लोगों के मसाइल सुने, लोगों की जो है दर्दनाक कहानी सुनी। उन्होंने बताया कि वो अपना ही चंदा इकट्ठा करके अपने काम करवा रहे हैं, यहाँ का कोई सियासतदान इन्वॉल्व नहीं है काम करवाने में। हमें यासिर विरक साहब का हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं, हमें इन मसाइल की तरफ ले आए, हमें उन्होंने इन मसाइल को उजागर करने में हमारे मीडिया के थ्रू उन्होंने बहुत हेल्प की हमारी, हम इनका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। इंशाअल्लाह हमारे अगले प्रोग्राम में मुलाकात होती है, अब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा अपने होस्ट सैयद ताहिर इमाम को। अल्लाह हाफ़िज़।